अक्टूबर का महीना है तो यकीनन ये पिंकटोबर के तौर पर मनाया जाता है, यानी रेजिंग अवेयरनेस फॉर अर्ली डिटेक्शन एंड एडिक्वेट ट्रीटमेंट ऑफ ब्रेस्ट कैंसर। बहुत अहम है कि ख़वातीन अपनी सेहत का ख्याल रखें और हम हर दफ़ा ये जो सेगमेंट हम अक्टूबर में कर रहे हैं उसमें कोई ना कोई मिथ को बस्ट करने की कोशिश करते हैं। एक चीज़ जो हमने पहले बात की कि ना सिर्फ ये सिर्फ ख़वातीन को इफ़ेक्ट करती है ये डिज़ीज़, बल्कि मर्दों को भी लाहक हो सकती है और कई दफ़ा हम इसके बारे में इनफ बात नहीं करते। अर्ली डिटेक्शन इज़ अ मस्ट। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शमाइला बेग, हुज़ अ कंसल्टेंट ऑन्कोलॉजिस्ट। आइए उनसे जानते हैं कि इस मर्ज़ की अर्ली तशख़ीस यानी जल्द अज़ जल्द ये डायग्नोस कर लेना कि कोई शख्स, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, ब्रेस्ट कैंसर में मुब्तला है, तो उसके बाद ट्रीटमेंट प्लान्स क्या पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मॉर्निंग टू यू शमाइला। इट्स लॉन्ग गॉन आर द डेज़ कि कैंसर डायग्नोसिस एक डेथ सेंटेंस समझा जाए। यकीनन स्केरी है, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह ट्रीटमेंट्स और पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आप ना सिर्फ कैंसर को बैटल कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं, बल्कि कैंसर फ्री ज़िंदगी गुजार सकते हैं। आपने अमूमन क्या देखा है कि क्या पिछले 5 सालों की मेहनत रंग ला रही है और हम लेट डिटेक्शन के बजाय अर्ली फेजेस ऑफ कैंसर में डिटेक्शन की तरफ चले जाते हैं? Assalamu alaikum and very good morning to you Sidra. Thank you so much for inviting me to your show. और बिल्कुल सबसे पहले तो मैं ये बात हाईलाइट करूँगी कि पिछले 5 सालों से जो मेहनत की जा रही है हर प्लेटफॉर्म पे मीडिया के, चाहे वो सोशल मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो और हमारा टेलीवाइज्ड मीडिया हो, जिस पे जितना काम हो रहा है पिंक अक्टूबर पे और औरतों की एजुकेशन पे, अवेयरनेस पे जितना काम हो रहा है, डेफिनेटली वी आर सीइंग द फ्रूट ऑफ दीज अवेयरनेस सेशंस एंड दीज एजुकेशनल सेशंस जो हम जनरल पब्लिक के लिए कर रहे हैं, इसका फ्रूट अब हम देख रहे हैं। और अ लॉट ऑफ विमेन आर गेटिंग डिटेक्टेड अर्ली थ्रू द स्क्रीनिंग प्रोग्राम्स जो हम इंस्टिल करना चाह रहे हैं अपनी जनरल पॉपुलेशन में। लेकिन एक और पैटर्न जो सामने उभर कर आ रहा है कि पाकिस्तान में वैसे ही हम कहते थे कि अगर दुनिया भर में 50 की दिहाई में ख़वातीन को कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर लाहक होता था, पाकिस्तान में ये नंबर्स जनरली कम एज में होते थे। एंड द अलार्मिंग थिंग इज़ कि अब 20s की एज में भी कई ख़वातीन को ब्रेस्ट कैंसर डायग्नोस होता है। क्या ये हेरिडिटी है या ये हमारे लाइफस्टाइल की वजह से? सिद्रा, इसमें आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। आई थिंक हमारा जो 20s है वो वेस्ट का 30s है और हमारा जो 30s है वो वेस्ट का 40s है। एंड मेरा ये एक पर्सनल हाइपोथेसिस है कि मे बी वी आर एजिंग अर्ली। वाओ। It's not proven, but the air that we are breathing in, the air pollution, the bad air quality, the diet we are taking, the substandard diet full of pesticides, insecticides, full of carcinogens, तो वो जो सब हम कुछ ले रहे हैं और फिर एक स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट, आपने जनरली देखा होगा, आपको बहुत कम लोग आप खुश नज़र आते होंगे, किसी ना किसी चीज़ को लेके हर कोई स्ट्रेस्ड आउट है। चाहे वो मैं हूँ, आप हो, कोई भी, मतलब देयर इज़ समथिंग दैट इज़ कंटिन्यूसली स्ट्रेसिंग अस। तो वो हमारा कॉर्टिसोल बढ़ा रहा है, हमारी इम्यूनिटी को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा है। तो एक जनरली जो एक हेल्दी माशरा होता है और वो एक हेल्दी इंडिविजुअल को लेके चल रहा होता है, वो चीज़ लैक कर रही है। तो मे बी वी आर एजिंग अर्ली। और हम लोगों ने अपनी स्टूडेंट लाइफ में स्टडीज़ भी की जिसमें हमने वाकई में एक बहुत स्टार्क डिफरेंस देखा एज पॉपुलेशन में हमारी पेशेंट्स की और वेस्ट में इसको एल्डरली वुमेन की बीमारी कहा जाता है। वाओ। लेकिन हमारे यहाँ वी आर सीइंग इन द अर्लीस्ट वी सॉ 18-year-old गर्ल विद सीए ब्रेस्ट। बहुत सारे और फैक्टर्स भी हैं। अगर ये बात की जाए तो गलत नहीं होगी शमाला कि हम जनरली जो हम कह रहे हैं ना कि हमारे 20s इज़ लाइक अदर पीपल्स 30s, हम बहुत जल्दी स्लो डाउन कर जाते हैं। यानी एडोलेसेंस से पहले बच्चियाँ अगर खेल कूद में इंटरेस्ट रखती हैं, सडनली हम उनको कहते हैं अब तुम बड़ी हो रही हो, अब तुम्हारा भागना दौड़ना कूदना नहीं होना चाहिए, तुम्हें अपनी रंगत का ख्याल रखना है, तो धूप में मत जाओ। आई मीन दीज थिंग्स जनरली एक आपके ऊपर एक ऐसा खोल चढ़ा देती है कि आपका पूरा पर्सपेक्टिव बदल जाता है। एक और चीज़ मुझे बताइए कि जनरली हमारे माशरे में क्योंकि जल्दी शादियां होती हैं, प्रेगनेंसीज भी जल्दी होती हैं, प्रेगनेंसी के बाद एक खातून की सेहत और उसकी ज़िंदगी में क्या फ़र्क आता है? पहले ही वो अपना ख्याल नहीं रख रही होती, डाइटिंग एंड व्हाट नॉट, लेकिन बच्चे होने के बाद, एडिशनल जिम्मेदारी के बाद, क्या ख़वातीन अपने लिए 5 मिनट भी निकालती हैं मुआयने के लिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं निकालती हैं। और जो एक प्रोग्राम्ड है ना हमारी सोसाइटी के, औरत को तो अपनी कोई परेशानी बयान नहीं करनी, उसने सुपर वुमेन बनना है, उसने नहीं बताना कि वो उसको बेबी ब्लूज़ हो रहे हैं या वो अब पोस्टमार्टम डिप्रेशन में जा रही है, मे बी शी नीड एडिशनल हेल्प, वो कुछ भी नहीं बता रही होती। उसको ये प्रेशर होता है कि हमने भी किया था ये सब, तो आपने भी ये सब कुछ करना है। और मतलब तो वो अपनी बहुत सारी परेशानियाँ, चाहे वो मेंटल हेल्थ से रिलेटेड हो या फिजिकल हेल्थ, उसको छुपा रही होती हैं। पर्टिकुलरली अगर आप एक मैरिड वुमन हैं और आपके बच्चे हैं,
پہلی چیز جو ہوتی ہے، اور ہم تھوڑا کھل کر بات کریں گے اس کے بارے میں، کہ اگر کوئی گٹھلی یا پھر لمپ آپ کے بریسٹ میں ڈسکور ہوتا ہے، اگر آپ کسی ایلڈرلی یا کسی بڑی خاتون سے، اپنی والدہ سے، یا گھر میں کوئی ایسا مینٹورنگ فگر ہے اس سے ڈسکس کریں، شمالا تو فرسٹ تھنگ دے سیز کہ نارمل ہے اور یہ خود ہی ریزالو ہو جائے گا. بالکل سدرا، یہ چیز کو جتنا زیادہ ہائی لائٹ کیا جائے کم ہے، کیونکہ ہمارے یہاں نا عورت کی صحت کے فیصلے گھر کے کوئی بڑے لے رہے ہوتے ہیں کہ اس نے ڈاکٹر کو دکھانا ہے یا نہیں، یہ گھر کا بڑا ڈیسائیڈ کر رہا ہوتا ہے. ہمارے ماموں نے منع کر دیا تھا کہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا ہے، وہ سوئی لگا کے جو ہے وہ بایوپسی کرے گا، وہ پھیل جائے گی بیماری. اچھا، یہ کوئی نہ کوئی عجیب سی بات ہے کہ خاندان میں ہر فیملی کے پاس ایک سٹوری ہوتی ہے جس سے آپ کا ڈائریکٹلی کوئی لنک نہیں ہوتا، لیکن کہتے ہیں جی ڈاکٹر کے پاس جائیں گے کینسر بگڑ جائے گا. بالکل بالکل. تو وہ اس میں اتنا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہوتا ہے اگر عورت چاہ بھی رہی ہوتی ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اگر ہم بڑے شہروں کی بات کریں، اسپیشلی کراچی میں، تو یہاں پہ عورتوں کی ایجوکیشن بھی ہے، وہ امپاورڈ بھی ہیں، وہ خود بھی میڈیکل ہیلپ سیکھ کر سکتی ہیں. مجھے اس بات کے اوپر آج آپ کے ساتھ فوکس کرنا ہے شمائلہ، کہ اگر کوئی لمپ ڈسکور ہوتا ہے اور ڈاکٹر کے پاس آتے ہیں، آپ لوگ اس کو شارٹ یہ پتہ لگانے کے لیے کہ یہ بریسٹ کینسر ہے یا نہیں، کون سے ٹیسٹ کراتے ہو، اور بایوپسی کیا ہر ایک کے لیے ضروری ہے؟ دیکھیں، ہمیں جو کہا یہ جاتا ہے کہ اگر 40 سال سے کم عمر کی خاتون ایک بریسٹ لمپ کے ساتھ آئی ہے تو وی نیڈ این الٹرا ساؤنڈ آف بوتھ بریسٹ اینڈ ایکزیلا. اور پھر اس میں ریڈیولوجسٹ ہمیں ایک بائرڈ گریڈ بتا رہا ہوتا ہے اس میں کہ یہ پرابلی ایک بنائن لیجن ہے، یا کوئی یہ انٹرمیڈیٹ ٹائپ چیز ہے، یا وہ ریڈیولوجیکلی پک ہو رہی ہے کہ اٹس اے میلیگننٹ لیجن. if the radiologist guides us کہ یہ ایک میلیگننٹ لیجن ہے، تو جو دوسرا اہم ٹیسٹ ہونا چاہیے وہ ایک ٹرو کٹ بایوپسی ہونی چاہیے. اور عموماً ہوتا یہ ہے کہ ینگ گرلز میں وہ لوگ اس لیجن کی بایوپسی کرنے کے بجائے ایکسیجن کر دیتے ہیں، اور وہ ایکسیجن بھی اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کینسر نہیں ہوگا. تو نہ ان کو یہ گائیڈ کرتے ہیں کہ یہ ٹکڑا جو نکلا ہے اس کو آپ نے جمع کرانا ہے ٹیسٹ کے لیے، اینڈ دین آپ نے اپنے آنکوپلاسٹک سرجن یا میڈیکل آنکولوجسٹ کو دکھانا ہے. کچھ بھی گائیڈ نہیں کیا جاتا، اور پھر مریض اس وقت تو وہ ڈائگنوسس مس ہو گیا، وہ جو بہت اہم ایک ڈائگنوسٹک مٹیریل تھا وہ ٹکڑا وہ ویسٹ ہو گیا. اب ہمارے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے ڈیزیز کا. یہ سب سے ڈیفیکلٹ سینیریو ہے. لیکن پھر یہ آپریشن، یہ پروسیجر کر کون رہا ہوتا ہے؟ یہ کوئی آنکولوجسٹ نہیں کر رہا؟ نہیں، دیکھیں جو ٹرو کٹ بایوپسی ہے، یعنی کہ ایک خاتون آئی ہے اس کو لمپ ہو رہا ہے، وہ میڈیکل آنکولوجسٹ کے پاس بھی جا سکتی ہیں، وہ آنکوپلاسٹک سرجن کے پاس بھی جا سکتی ہیں. اگر وہ دونوں پروفیشنل ہیں جو کہ اپنی فیلڈ میں دے نو دیئر اسٹف، تو وہ اس کو آئیڈینٹیفائی کریں گے. ان کو جو بھی انیشیل انویسٹیگیشن ہے، جیسے 40 سے کم پہ الٹرا ساؤنڈ، 40 سے ابو پہ میمو ایڈوائز کریں گے. اینڈ ونس دے ہیو اٹ، دے شوڈ کم بیک ٹو دا میڈیکل آنکولوجسٹ اور آنکوپلاسٹک سرجن. اینڈ دین سرجن بھی وہ ٹرو کٹ بایوپسی کر سکتا ہے. ٹرو کٹ بایوپسی از ٹیکنگ آؤٹ اے پیس آف دیٹ لمپ، ناٹ دا انٹائر لمپ. تو وہ اس کو نکالے گا، اینڈ دین وی ہیو دا ڈائگنوسس. اس پیس پہ وہ ڈائگنوس ہوگا کہ ویدر اٹس اے میلیگننسی اور بنائن ہے. کہ آپ جب ٹرو کٹ بایوپسی کرتے ہیں اور صرف اس کو پارشلی ریموو کر رہے ہیں، کیا اس سے یعنی آئی وانٹ دس ٹو بی کلیریفائڈ فار دا ویورس کہ اس سے کینسر پھیلتا نہیں ہے، اس سے کوئی خدا نہ خواستہ مرض بہت تیزی سے نہیں بڑھنے لگتا؟ یہ تو میرے خیال میں اٹ از دا بگیسٹ متھ ٹو بی بسٹڈ، کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. لوکل انفلیمیشن کچھ ٹائم کے لیے ہو سکتی ہے بایوپسی کے بعد، جس کو سب لوگ یہ ایٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا ٹیومر بڑھ گیا ہے. بالکل. آپ کسی بھی چیز کو اگر آپ چھوٹا سا پرک بھی کرتے ہیں، آپ کے ہاتھ پہ بھی اگر دانا ہے، تو انفلیمیشن کا مطلب ہوتا ہے سوزش، یا باڈی اپنے آپ کو جو ہیل کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے. پلیز بی ویری کلیئر کہ کسی قسم کی بایوپسی، چاہے وہ پارشل ہو یا فلی ریموو ہو، اس سے مرض پھیلتا نہیں ہے. لیکن ہاں، آپ نے اپنی ڈیو ڈیلیجنس یہ ضرور کرنی ہے کہ اگر آپ کمپلیٹلی اپنے لمپ کو یا لیجن کو ریموو کرا رہے ہیں تو اس کی بایوپسی ہونا بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شمائلہ. دس از آل دا ٹائم وی ہیڈ، بٹ دس از سچ این امپورٹنٹ سبجیکٹ. پلیز اپنی صحت کا خیال رکھیں. کوئی بھی ڈیسیجن اگر لیں تو انفارمڈ لیں، اور کسی کنسلٹنٹ سے اس کے بارے میں رائے اور مشورہ ضرور کریں.